बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं हाफिज़ माजिद मिलाद। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, तेरी ही इबादत करते हैं और अल्लाह तुझसे ही मदद मांगते हैं। पूरे पाकिस्तान में जश्न का समा, हर शहर, हर गांव में, हर गली में खुशी का मौसम। लोग जो हैं वो बड़ी खुशी और मसरत का इजहार कर रहे हैं, क्योंकि आज का दिन इमरान खान साहब ने यौम तशक्कुर जो है जश्न के नाम से मंसूब किया था, जिसके हवाले से फैसलाबाद, इस्लामाबाद, पाकिस्तान के तमाम छोटे बड़े शहरों के अंदर सियालकोट देख लें, भक्कर देख लें, जंग देख लें, कराची देख लें, जहाँ पर भी आप देखेंगे आपको हर तरफ लोग ही लोग सड़कों पर आज नज़र आए, खुशियाँ मनाते, नाचते गाते, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नारे लगाते, पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाते हुए, पाक फ़ौज के जिंदाबाद के नारे लगाते हुए, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाते हुए लोग नज़र आए। रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद ये सबसे पहली और सबसे बड़ी खुशी है जो तहरीक इंसाफ जो है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स को हासिल हुई है। ये कहना बजा नहीं होगा कि पूरे पाकिस्तान के अंदर ये खुशी महसूस की गई है और इसकी लहर जो है पूरे पाकिस्तान को अपनी लपेट में ले रही है, इस खुशी की लहर। खैर, आज वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही साहब का काम के लिहाज से पहला दिन था। मुलाकात हुई वज़ीर आज़म, साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से, चेयरमैन तहरीक इंसाफ, उनके साथ मीटिंग हुई, कुछ मामलात ज़ेर बहस आए, उनको कुछ टास्क दिए गए। सबसे पहले तो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जो थे साबिक़, उन्होंने ये हिदायत की कि पंजाब के अंदर चूँकि जो हेल्थ कार्ड जो था पाकिस्तानियों के लिए केपी में अभी भी चल रहा है, लेकिन पंजाब के अंदर जैसे ही नून लीग की गवर्नमेंट आई तो इन्होंने उसको ब्लॉक कर दिया था। तो उन्होंने हुक्म दिया कि सबसे पहले जो है पंजाब के अंदर हेल्थ कार्ड जो है इसको दोबारा से शुरू किया जाए। उसके बाद जो लोगों ने लोन वगैरह के लिए अप्लाई किया हुआ था अपने मेरा अपना घर स्कीम के लिए पाकिस्तान के तहत, उसका इन्होंने कहा कि दोबारा से उसको शुरू किया जाए, और जो लोन वगैरह लोगों को दिए जा रहे थे उसका इजरा करने की हिदायत जो है इमरान खान साहब ने परवेज़ इलाही साहब को दी हैं। उसके अलावा एक फ़ैसला किया गया है कि पंजाब के अंदर वज़ीर आला हाउसेस जो सब ऑफिसेस की शक्ल में कुछ ऑफिसेस बने हुए थे, उनके अंदर हज़ारों पंजाब पुलिस की नफरी जो थी वो तैनात थी, उसको वापस लेने का जो है वो फ़ैसला किया गया है। ये भी वापस ली जाएगी। उसके बाद जो फेडरल गवर्नमेंट जो है, जितनी भी कबीना जो है, वफाकी कबीना जो है, उससे सिक्योरिटी वापस लेने की जो है वो भी बातशात हुई है। क्यों? क्योंकि जो फेडरल पुलिस जो है उसके अंदर उसने कैपेसिटी नहीं है कि वो उस एक लार्ज स्केल के अंदर जो है सारे वज़रा को सिक्योरिटी फ्राहम कर सके। इस वजह से सूबा पंजाब की जो पंजाब पुलिस है इसको इस्तेमाल किया जाता था सिक्योरिटी के लिए। तो ये भी फ़ैसला किया गया है कि अभी जो जितने वफाकी फेडरल जो मिनिस्टर्स हैं उनकी सिक्योरिटी जो है पंजाब पुलिस की वापस ली जाएगी। उसके बाद जो है शहबाज शरीफ साहब, उन्होंने आज पार्लियामेंट हाउस में एक तकरीर की जिसके अंदर उन्होंने जजेस के बारे में अपने ख़यालात का इजहार किया। बहुत सारी बातें जो थी वो ज़ेर बहस आई। उनके अंदर एक बात जो कर रही है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं उनसे 100 मोटो का फ़ैसला, आप लोगों को 100 मोटो का पता होगा कि 100 मोटो के तहत इन दिनों बहुत सारे काम किए गए। तो इस मामले को ज़ेर बहस लाया गया कि चीफ जस्टिस से 100 मोटो फ़ैसला जो है आइन के तहत वापस लिया जाए, इसकी करारदाद मंजूर की जाए, और वो जो है वो 100 मोटो का फ़ैसला जो है 5 मखसूस जो जज हैं उनको मुंतकिल किया जाए। लेकिन यहाँ पर एक बात बताते चलें कि कानूनी माहिरीन का जो कहना है कि अगर इस तरह का कोई काम किया जाता है तो इनको 2/3 मेजॉरिटी हासिल करना होगी, क्योंकि आइन में रद्द-बदल करना होगा, आइन के साथ छेड़छाड़ करना होगा, तो वो इतना जो है आसान तरीका नहीं होता आइन के साथ छेड़छाड़ करना। उसके लिए 2/3 मेजॉरिटी की ज़रूरत होती है। लेकिन ये भी आप कह सकते हैं कि तकरीबन नामुमकिनात में से एक चीज़ है। उसके बाद जो सबसे बड़ी ख़बर है जो गर्दिश कर रही है, राना सनाउल्लाह साहब ने भी आज धमकी दी। कल जो थी मरीम नवाज़ साहिबा, उन्होंने भी इस बारे में वो कहा, और जो ख़बरें आ रही हैं कि नवाज़ शरीफ साहब भी ख़ुद इस चीज़ पर ज़ोर दे रहे थे कि गवर्नर राज जो है वो पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबा पंजाब में लगा दिया जाए, क्योंकि बलीगुर रहमान जो हैं वो गवर्नर नून लीग है पंजाब के सूबे के अंदर, बहुत बड़े सूबे के अंदर। तो ये चहमगोइयाँ चल रही थी। आज तो राना सनाउल्लाह साहब ने खुली धमकी अमेज़ जो लहजा था उसमें उन्होंने कह दिया कि अगर वफाकी वज़रा का पंजाब में दाखिला बंद किया गया तो उसका जवाब जो है गवर्नर राज की शक्ल में आपको अदा करना पड़ेगा। तो इस पर बहुत सारी बहस छिड़ गई हुई है कि गवर्नर राज किस तरह से लगाया जाता है, क्या कम मुमकिनात होती हैं कि गवर्नर राज को लगाया जाए,
اور کون سے معاملات کے پیش نظر جو ہے گورنر راج لگایا جا سکتا ہے۔ قانونی ماہرین کے نزدیک جو ہے آرٹیکل 232 سے 235 تک کی وضاحت جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا کہ گورنر راج کا مقصد صوبے کے نظام کو وفاق کے سپرد کرنا ہوتا ہے۔ گورنر راج جب بھی لگایا جاتا ہے تو اس کا مقصد کیا ہوتا ہے کہ تمام صوبے کا جو اختیار ہے وہ کس کے پاس چلا جاتا ہے؟ وفاق کے پاس چلا جاتا ہے۔ تاہم 18ویں ترمیم کے بعد گورنر راج متعلقہ صوبے کی اسمبلی سے مشروط کر دیا گیا۔ 18ویں ترمیم آپ کو یاد ہوگی کہ آخری جو گورنر راج پاکستان کے اندر یا صوبہ پنجاب کے اندر جو لگا تھا سلمان تسیر صاحب، 2009 کے اندر جو ہے زرداری صاحب نے لگایا تھا، کیونکہ اس وقت میں جو تھے عدلیہ بحالی، عدلی بچاؤ کے نام سے نواز شریف صاحب نے ایک مہم کا آغاز کیا تھا، تو اس کے جو ہے بچاؤ میں، اپنے بچاؤ کے اندر زرداری صاحب نے جو ہے وہ صوبہ پنجاب کے اندر گورنر سلمان تسیر کی مدد سے جو تھا انہوں نے گورنر راج لگایا تھا پنجاب میں۔ تو آگے ہم چلتے ہیں کہ دیکھتے ہیں کہ آئین کے شق 32 کے مطابق اگر ملکی سلامتی جنگ یا اندرونی اور بیرونی خطرے کے پیش نظر ہو اور صوبائی حکومت اس کی متحمل نہ ہو تو صدر مملکت صوبے کے نظام کو چلانے کے گورنر کو گورنر راج لگانے کی سمری دے سکتے ہیں۔ مطلب اگر صدر پاکستان جو ہے وہ دستخط کریں گے، ان کی منظوری ہوگی، تو صوبے کے اندر جو ہے وہ گورنر راج لگایا جا سکتا ہے۔ لیکن آپ سب کو، ہم سب کو پتہ ہے کہ اس وقت صدر مملکت جو ہیں وہ ڈاکٹر عارف علوی پاکستان تحریک انصاف کی جماعت سے ہیں، تو یہ ناممکنات میں سے ایک چیز یہ بھی ہے۔ آگے بڑھتے ہیں جی۔ تاہم اس کی شرط یہ ہے کہ متعلقہ اسمبلی اس کی سادہ اکثریت سے منظوری دے، اس کے بعد قومی اسمبلی اور سینٹ سے منظوری حاصل کرنا بھی ضروری ہے۔ صدر مملکت کی جو ہے وہ منظوری کے علاوہ جو قومی اسمبلی جو ہے اس سے بھی منظوری لینا حاصل ہوگی، ضروری ہوگا، اور جو متعلقہ صوبہ ہے جس میں آپ گورنر راج لگانا چاہتے ہیں اس کی جو اسمبلی ہے اس سے بھی آپ کو جو ہے منظوری لینا ضروری ہوگی۔ اس کے بعد قومی اسمبلی اور سینٹ سے منظوری حاصل کرنا بھی ضروری ہوگی۔ ہنگامی حالات کے نفاذ کے لیے صوبائی اسمبلی کی قرارداد صدر کو بھیجی جائے گی۔ اگر صدر خود ہنگامی حالت نافذ کرتا ہے تو پارلیمان کے دونوں ایوانوں کے سامنے توسیع کے لیے پیش کرنے کا مجاز ہوگا۔ پارلیمان کے دونوں ایوانوں کے سامنے صدر بھی اگر خود جو ہے وہ ایمرجنسی نافذ کرنے کا سوچتا ہے تو اس کو بھی پارلیمان کے دونوں ایوان جو ہیں، پارلیمنٹ ہاؤس وفاقی اور صوبائی جو ہے دونوں کے سامنے اس کو سمری پیش کرنے کا جواز پیش ہوگا۔ وفاق صوبے میں امن و امان کی صورتحال یا معاشی ایمرجنسی جیسے معاملات کا جواز بنا کر صوبے میں گورنر راج لگانے کا اختیار ہے، تاہم اس کے لیے متعلقہ صوبے کی پارلیمنٹ سے منظوری یا قومی اسمبلی اور سینٹ سے منظوری جو ہے یہ مشروط ہے۔ آرٹیکل 232 سے 235 تک کی قانونی ماہرین کی تشریح جو تھی وہ میں نے آپ کے سامنے پڑھی، تو اس سے تو ایک چیز سمجھ میں آ رہی ہے کہ اگر صوبے کے اندر گورنر راج لگایا جاتا ہے تو اس کے اندر کون کون سی چیزیں ضروری ہوں گی۔ ایک تو یہ کہ صدر مملکت جو ہے اس کی رضامندی ضروری ہوگی۔ اس کے بعد جس صوبے میں آپ گورنر راج لگانا چاہ رہے ہیں اس صوبے کی جو سادہ اکثریت ہے، سادہ اکثریت کتنی متعین کی گئی ہے؟ 186 186 ارکان جو ہیں ان کی منظوری بھی اس میں ضروری شامل ہے۔ اس کے بعد قومی اسمبلی جو ہے اس کی منظوری بھی اس کے اندر ضروری قرار دی گئی ہے۔ اس کے بعد سینٹ جو ہے اس کی منظوری بھی اس کے اندر جو ہے وہ شامل کی گئی ہے۔ تو یہ میرے نزدیک جو ہے ناممکنات میں سے ایک چیز ہے کہ گورنر راج جو ہے وہ پنجاب کے اندر لگایا جائے۔ اس کی وجہ اسی وجہ سے جو ہے قانونی ماہرین جو ہے پاکستان مسلم لیگ نواز، انہوں نے آگے جو پی ڈی ایم اور نواز شریف صاحب کو اس بات کہ انہوں نے قائل کرنے کی کوشش کی ہے کہ اگر اس وقت صوبہ پنجاب میں گورنر راج لگانے جیسی کسی حرکت کو عروج دیا جاتا ہے تو اس میں سب سے زیادہ جو نقصان ہوگا وہ پاکستان مسلم لیگ نواز کا ہوگا، کیونکہ اس وقت جو ہے ایک لہر چلی ہوئی ہے تبدیلی کی، اور جو ہے سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے کسی بھی سیاسی بحران کو ختم کرنے کے لیے متحرک ہے، لہٰذا یہ 1 یا 2 گھنٹے سے زیادہ گورنر راج جو ہے یہ ٹک نہیں سکے گا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کسی بھی سو موٹو فیصلے کے نتیجے میں اس کو ختم کر سکتی ہے۔ باقی مزید جو ہے پاکستان کی سیاسی صورتحال سے آگاہ رہنے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا، اپنی رائے کو کمنٹ کے ذریعے ہمیں آگاہ کیجیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔